अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुल्स लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज भाई हमारा था वलीमे का दिन, तो हमने यहाँ पे फिर वलीमे का सूट निकाला और ये अभी आपको दिखा रही हूँ कि मैं कौन सा ड्रेस पहन के जा रही हूँ। बहुत प्यारा था। ये मैंने लिया था पाकिस्तान F10 में उसामा सेंटर से लिया था। ये लेते वक्त भी वीडियो आपके साथ मैंने पाकिस्तान शेयर की थी। तो यहाँ पे भी अब अफ़ान भी तैयार हो गया। शहाना ने अपने निकाह का सूट पहन लिया कि ये मैं पहन लेती हूँ। तो मैंने कहा हाँ अच्छा ये पहन लो ना, तुम्हारे निकाह वाला सूट है। बिल्कुल वैसी ही लुक लग रही थी जैसे ये निकाह पे लग रही थी। और यहाँ पे ईशा जो थी उसने भी इस तरह का पहन, क्योंकि वलीमा था आपको पता है लाइट कलर है सारे, तो अच्छे लग रहे थे। तो ये अली उसने पहन लिया था ईशा ने। और ये खुस्से जो थे ये मैंने स्टाइलों से लिए। मुझे ये वाले खुस्से बड़े अच्छे लगे थे जो ऊपर पांजेब की तरह बने होते हैं। तो ये बहुत अच्छे वाले, आई थिंक 3,000 के थे या 3,500 कुछ ऐसे, मुझे याद नहीं है। तो हसान ने भी सूट पहना क्योंकि मर्दों ने आज सब ने सूट पहने थे और बहुत प्यारे सारे के सारे लग रहे थे। जिसको भी मैं देख रही थी सब भाइयों ने, मैंने कहा भाई आज तो सारे ही बड़े सही चमक रहे हो और माशाल्लाह सब बहुत खूबसूरत लग रहे थे। और मेरा ये वाला कलर था, मेरे लिए लॉन्ग ड्रेस था, मैंने ये वाला लिया था। ये उसामा से मैंने भी आपको बताया। तो कलर भी ऐसा है वलीमे के साथ, अच्छा लग रहा था। तो अभी मैं और ईशा हम लोग 2 गाड़ियों में जा रहे थे। मैं ईशा के साथ बैठ गई थी, सजाद पीछे अकेले आ रहे थे क्योंकि मैंने पहले वीडियो में पता नहीं बताया, मुझे याद नहीं है कि एक भाई हमारे आए थे प्लेन में, तो उन्होंने फिर उनके पास गाड़ी नहीं थी, तो हमने कहा चलो गाड़ियाँ ज़्यादा होंगी तो बेहतर है। तो कुछ फिर आपको पता है कुछ और चीज़ें भी होती हैं, सामान वगैरह भी होता है। गाड़ियों में जगह इतनी नहीं थी तो बस हम लोगों ने इसी तरह सबको डिवाइड कर लिया। तो बड़े अच्छा सारा सब खुले खुले गए सही। तो वही हम लोग दोबारा पहुँच के बहन की तरफ। तो यहाँ पे फिर जब सब मिल के जाते थे तो बड़ा मज़ा आता था। गाड़ियाँ आगे पीछे सब एक दूसरे को इशारे कर रहे हैं, बहुत मतलब सही है, फ़न वाला टाइम होता है, यकीन करो बड़ा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे भी घर बहुत अच्छा लगा है। शाना की शादी पाकिस्तान में हुई है, पाकिस्तान का अपना मज़ा है, लेकिन यहाँ पे भी बहुत अच्छी शादी हुई थी, यहाँ पे भी अच्छा लग रहा था। बस ये यहाँ मर्द हजरात तो आपको पता है कि सबसे पहले तैयार होकर बैठ जाते हैं, औरतों का इंतज़ार कर रहे होते हैं। और हमारे शोर शराबे अभी आपको दिखाती हूँ। तो बस पहले मैं नीचे पोर्शन में ही देखा ये सब ऐसे, फिर मैंने कहा चलो ऊपर जाके हालात लेते हैं कि ऊपर सब बहनें ऊपर भाभियाँ थी कि वो ऊपर ऐसे का हल्ला गुल्ला शोर मच रहा है, जाके ज़रा देखूं तो सही। बस जब मैं ऊपर गई तो एक बहन अपना दुपट्टा इस्त्री कर रही थी और बुरा हाल था कमरों का। कोई ज़मीन पे जूते कुछ क्या कुछ नहीं पड़ा था। हेयर ब्रश किया, पिन्ने निकाली हुई किसी ने, बक्सुए इधर के उधर, मेकअप फैला हुआ, आपको पता ही है, स्ट्रेटनर खुले, ड्रायर इधर उधर। तो यही हाल आपने देखा पाकिस्तान में भी शादियों का यही हाल होता है। तो फिर जब सब वलीमे से आते हैं या बारात से तो फिर जाके समेटा जाता है। यहाँ बहन की बेटी ने ये ड्रेस बनाया, मैंने तो देखती उसको सबसे पहले ये कहा कि वाह तुमने कनाडा से ही ख़रीद लिया, बड़ा खूबसूरत ड्रेस है ये तो उसने फिर मुझे कहा कि नहीं गुलांस खाला, ये हम मेरी मामा पाकिस्तान से बनवा के लेकर आई हैं टेलर से। कह रही कि मैंने कनाडा से मामा को पिक्चर भेजूँ, मामा ये मैं ड्रेस ले लूँ, $2,000 का है। तो कहती मेरी मामा ने कह दिया ओके। तो कहती मैं बड़ी हैरान होगी कि मामा ने परमिशन दे दी कि ले लो। चलो ठीक है, जब मामा आएंगी तो मैं ऑर्डर कर लूँगी। कहती जब देखा तो मामा पाकिस्तान से वो ही सेम टू सेम कॉपी बना के पाकिस्तान से कनाडा ले आई, वहाँ से खुला कपड़ा ख़रीदा और ये बना के लेकर आ गई। कहती मुझे इतना अच्छा लगा, मैं इतनी हैरान है, मामा आपने तो सेम वैसा बना लिया जैसे मैं वहाँ से। तो ये भी अच्छा तरीका है, अगर आपको अगर कोई यहाँ पे मैं दे रही हूँ आइडिया कि अगर कोई सूट अच्छा लगता है तो आप वही सेम पाकिस्तान से बनवा लो, तो आपको $2,000 पाकिस्तानी 4 लाख रुपए बनता है। और ये कितना अच्छा, उससे कम कीमत में, कितना मैं कहती हूँ कि बहुत कम कीमत में ये बना, क्योंकि जस्ट चमक वाली नेट है और सिलाई आपने देनी है बस। तो नेट तो आपको पता है रॉबी सेंटर भरा पड़ा है, वहाँ से जाके किसी भी तरह की कोई भी नेट ख़रीद लो और बनवा लो, जितने का भी बनवाना है, वो तो कोई नहीं है ना। लेकिन इसके बाजू का स्टाइल मुझे बड़ा अच्छा लगा था। फिर बस वही जो मेरी भाभी है निदा भाभी, मैंने कहा वो ब्यूटिशियन का जानती है काम, थोड़ा कोर्स तो नहीं किया लेकिन बस वैसे ही उसको आता है, सारे काम का तरीका पता है कैसे। तो उसने फिर मेरी जो बहन है शहज़ादी बहन, उसने कहा कि भाई मेरा ये जूड़ा बना दो, क्योंकि उसको हमने कहा है कि तेरे पे जूड़ा अच्छा लगता है। तो बस अब कोई भी शादी कुछ भी मौका होता है ना, उसको अब ये दिमाग में पड़ गया कि बस मेरे साथ जूड़ा अच्छा लगता है। तो जब भी कोई मौका होता है ना वो सबको यही कहती है बस मेरा तो जूड़ा ही बना दो। तो वो बस उसने ये फिर भाभी ने कहा चला आजा मैं तेरे जूड़ा बना देती हूँ।
تو بس ولیمہ بھی تھا اور وائٹ سوٹ تھا آف وائٹ کلر کا، اس نے خان ورائٹی سے یہ سوٹ بنوایا تھا، انہوں نے بڑا خوبصورت بنا کے بھیجا۔ میری ابھی بہن جب پاکستان گئی نا تو وہ ساری بہنوں کے، بھابھیوں کے، سب کے کپڑے جو تھے نا، سب کے ہم لوگ لے کر آ گئے تھے آتے وقت نا۔ کچھ میں لے کر آ گئی، کچھ شہانہ عائشہ لے کر آ گئی، اور زیادہ کپڑے میری بڑی بہن لے کر آ گئی تھی، کیونکہ ہمارے پاس اپنا بھی اتنا ظاہر ہے، شہانہ کا بھی سامان تھا۔ تو کیونکہ میری بھابھیوں نے جتنے بھی ہیں سب نے آرڈر کر دیے تھے، کیونکہ پھر کوئی آ نہیں رہا تھا، ہم ہی تھے، میں اور میری بہن کے، بس ہم ہی لے کر آ جاتے جو لا سکتے تھے۔ بس ادھر پیچھے بلی جو تھی وہ بڑے سکون میں بیٹھی تھی، اور وہ اس کا ٹینشن میں تھی کہ یہ لوگ کب گھر سے نکلیں گے تاکہ میں سکون سے سو جاؤں۔ تو یہاں بس ہم نے دھولوں کے لیے بھکے وغیرہ تیار کر دیے تھے، بھائیوں نے بھی دھولوں کو پیسے ڈال کے نا بکے بنا کے دے دیے۔ ہم نے کہا ایسے انویلپ میں پیسے دیتے ہیں تو وہ اتنا وہ نہیں لگتا، لیکن اگر ہم بکے بنا کے دیں گے نا تو بس وہ پھر ہم لوگوں نے $300 کے بکے بنا کے دولہے کو دے دیے ولیمے کے دن، کہ چلو یہ دولہے کو دے دیتے ہیں نا گفٹ اپنی طرف سے۔ بس یہاں پہ آدمیوں کو میں نے میں تھوڑا سا نا شور شرابہ بہت کرتی ہوں نکلنے میں کہ بس کام ختم کرنے کی کرو، نکلو جلدی سے، جلدی جلدی پہنچو، ادھر ادھر مت ہو، ٹائم ضائع مت کرو۔ تو ادھر دیکھو میں آ گئی بھائیوں کے پاس اور شور کرا دیا سب کو کہ جلدی جلدی آدمیوں تم جاؤ، جا کے گاڑیوں میں بیٹھو، یہ عورتیں ایسے نہیں نکلیں گی گھر سے، تم نکلو گے تو بس کہہ دو ہم جا رہے ہیں، تو پھر فٹافٹ سب بھاگی آئیں گی باہر۔ اور وہی بات ہوئی، تو جب سارے آ گئے تو پھر سب نے بھاگنے کی کہ چلو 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 یہ لوگ تو تیار ہو گئے، باہر نکل گئے ہیں، تو چلو چلتے ہیں۔ بس یہاں پہ ہم لوگ تیار ہو کے ابھی بیٹھ رہے ہیں گاڑیوں میں تاکہ ہم لوگ پہنچ جائیں، اور وہاں پہ ماشاءاللہ سے ان کی طرف سے کافی زیادہ لوگ تھے وہاں، کیونکہ ہمارے تو اگر مونٹریال میں ہو شادی تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے تو وہاں، کیونکہ جہاں آپ زیادہ ٹائم رہ لیتے ہیں آپ کے جاننے والے بہت زیادہ ہوتے ہیں، جیسے مونٹریال میں اگر ہماری شادی ہو تو آپ یقین کرو کہ میں تو کہتی بہت زیادہ لوگ اکٹھے ہو جائیں۔ لیکن ٹورنٹو میں ہم لوگ نئے نئے شفٹ ہوئے ہیں تو ہمارے پاس یہاں پہ کچھ ہی فرینڈس تھیں، زیادہ جاننے والے نہیں تھے، لیکن مونٹریال میں تو بہت زیادہ جاننے والے ہیں، تو اسی لیے ہماری طرف اتنے لوگ نہیں تھے، لیکن لڑکے والے جو تھے ان کی طرف سے بہت زیادہ لوگ تھے، کیونکہ وہ بہت ٹائم سے ایک ہی جگہ پہ یہاں رہ رہے ہیں، تو ان کے بہت زیادہ جاننے والے تھے۔ تو بس ابھی ہم لوگ یہاں مارکی پہنچ چکے ہیں، بہت اچھی مارکی تھی، زبردست کھانا بھی بہت زیادہ، ہر چیز اینڈ تک بہت زیادہ پڑی تھی، ایسا نہیں تھا کہ کوئی چیز کم پڑ گئی ہو، تو کافی زیادہ چیزیں تھیں۔ اور یہاں پہ یہ ڈرنک وغیرہ بھی ہے، جتنی مرضی پیو، کوئی وہ نہیں ہے کہ بوتلیں آپ کے سامنے رکھ رہی ہیں، جوسز ہر طرح کی ڈرنک، کرین بیری کا جوس، ایپل جوس، اورنج جوس، ہر طرح کی فزی ڈرنک وغیرہ سب کچھ یہاں پہ تھا۔ اور کھانا بھی بہت اچھا ٹیسٹی تھا، خاص جو فش پکوڑا تھی وہ تو مجھے اتنی پسند آئی، پھر بریانی، پالک پنیر، اور 2 طرح کے بٹر رائس تھے، مٹر والا پلاؤ بھی تھا، اور چکن رول، سموسا، نوڈلز، اور گوشت کا سالن، مٹن قورمہ تھا، اور میٹھے میں کھیر تھی، تو کافی اچھا مینیو تھا، اور بہت اچھا کھانا پینا تھا۔ بس ہم لوگ یہاں سے پھر گاڑی سے لے کر آ گئے تھے بکے، تاکہ یہ بھی اس کو دے دیے جائے دولہے کو، اور ابھی ہم لوگ اپنے گھروں کی طرف واپسی تھی یہاں پہ۔ اللہ حافظ۔